अपने मुख्तसर सी कॉल पे आपने हाज़िरी दी। दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी इस हाज़िरी को कबूल फरमाए। मैं इंडिया की तरफ से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ और आलमी दुनिया को बताना चाहता हूँ कि अगर आलमी ताकतों ने, अक़वाम मुत्तहिदा ने इन बातों का, इन हमारियों का नोटिस ना लिया तो शायद ये दुनिया अमन का गवारा ना रहे। या रसूल अल्लाह, हम ऐद करते हैं कि हमारी जानें आप पे कुर्बान, हमारी औलादें आप पे कुर्बान, हमारे वालिदैन आप पे कुर्बान, हमारी नस्लें आप पे कुर्बान, हमारे जान और माल आप पे कुर्बान। हम जब तक जिएंगे आपके लिए जिएंगे, हम जब तक मरेंगे आपके लिए ही मरेंगे और आखिरी सांस तक आपके फरमानदार रहेंगे। मैं समझता हूँ कि इतनी सा गर्मी में आप खड़े हैं, दुआ गो हूँ कि अल्लाह आपकी हाज़िरी कबूल फरमाए। और इस शेर के साथ इजाज़त चाहता हूँ। मैं वैसे तो अमन का कायल हूँ, वैसे तो मैं अमन का कायल हूँ, वक्त आने पर तूफान बन जाऊँगा। अगर उंगली उठी मेरे नबी की शान पर, अगर उंगली उठी मेरे नबी की शान पर, मैं कलम छोड़कर तलवार बन जाऊँगा। फमा अलैना अल बलाग। और मजीद ये बढ़ेगा आगे मकाम, इसलिए हमें तैयार रहना होगा हर महाज पर। हमने ना सिर्फ जुबानी तौर पर बल्कि जहाँ कहीं हमें अमली भी जरूरत पड़ेगी, हमने उसके लिए आगे बढ़ना है। क्योंकि नबी की मोहब्बत के लिए कोई समझौता नहीं हो सकता, कोई बहाना आड़े नहीं आ सकता। आप तारीख उठा के देख ले, गाजी इल्मुद्दीन शहीद, उधर आप देखें आमिर चीमा, उनमें अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का जनाजा किसी ने नहीं देखा। क्या मंजर था वहां, क्या वजह थी? अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी के तो चाहने वाले नहीं थे वो लोग, वो सब अल्लाह के रसूल के चाहने वाले लोग थे। आज हमें असल में एक सच्चा मोहब्बत करने वाला आशिक रसूल बनना है और हमने इस बात को मद्देनजर रखना है। और ये कैसे आएगा कि हमें जो मिंबर रसूल से आवाज निकलती है, जो दर्स दिया जाता है, उसको अमली तौर पर हमने अपनाना है। उन बातों को अपनी जिंदगी पर हमने इम्प्लीमेंट करना है, आयद करना है और उस पर चलकर हमने आगे बढ़ना है। फिर जाके हमने कामयाबी हासिल करनी है। आप याद रखें कि हमारी मंजिल अल्लाह और उसके रसूल में के दीन पर चलते हुए तभी मुमकिन है जब हम अल्लाह के नबी से मोहब्बत करेंगे। अगर अल्लाह के नबी से सच्ची मोहब्बत नहीं है, हम जितनी मर्तबा मर्जी अल्लाह अल्लाह पुकारते रहे, हमारी कामयाबी मुमकिन नहीं होगी। इसलिए कि अल्लाह ने हमें रास्ता कौन सा दिया कि नबी के घर से होकर आओ तो मेरी कबूलियत है, अगर घर छोड़ के जाओगे तो कुछ नहीं बनेगा। दुआ है कि अल्लाह पाक हमें इस जज्बे को अपने अंदर बेदार करने की तौफीक अता फरमाए और प्यारे नबी की खातिर अपनी जानें कुर्बान करने की तौफीक अता फरमाए। इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ज़ी वक़ार मुअज़्ज़ज़ मोहतरम मोहतशम सामीन, आज मैं और आप अंजमन ताजरान गुलपर के ज़ेर तमाम तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत रैली में शरीक हैं। अल्लाह ताला आप जितने भी अहबाब इस रैली में शरीक हुए, अल्लाह सबको कदम कदम पर अजर अज़ीम अता फरमाए। यकीनन ये बात मेरे और आपके लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि आज उम्मत को जिस कदर कमज़ोर कर दिया गया, आज उम्मत जिस कदर पसपाई का शिकार है, आलम इस्लाम में कोई ऐसा लीडर इस वक्त नज़र नहीं आता जो कुफर की आंखों में आंखें डाल के बात कर सके। ये मुसलमानों के एक कमज़ोरी है कि हमें उस तरह का लीडर दलेर नहीं मिल रहा कि जिस तरह आलम कुफर आज दलेर है। कभी फ्रांस ये जुर्रत करता है, कभी हॉलैंड जुर्रत करता है, कभी डेनमार्क जुर्रत करता है और कभी इंडिया जुर्रत करता है। काश के हमारे अंदर, हमारे जो हुक्मरान असम्बलियों के अंदर बैठे हैं, उनमें कोई मोहम्मद बिन कासिम का वारिस होता, कोई सलाहुद्दीन अयूबी का वारिस होता, कोई सुल्तान अब्दुल हमीद का वारिस होता, कोई उमर फारूक का वारिस होता, तो आज किसी काफिर को जुर्रत न होती कि हमारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे हमला करता। वजह क्या है?
میں اور آپ دیکھیں اور اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں، مسجد کے اندر ہزاروں مسلمان اللہ کی عبادت کرنے کے لیے بیٹھے تھے، لیکن جب حضور کی ناموس پہ پہرا دینے کی بات آئی، جب اپنے ایمان کا اظہار کرنے کی بات آئی تو سینکڑوں بھی نظر نہیں آتے۔ وجہ کیا ہے؟ کہاں کمزوری ہے؟ کس کے اندر یہ کمزوری ہے؟ کون وہ لوگ ہیں جو امت کو وہ عقیدہ اور وہ مزاج نہیں دے رہے؟ اس میں بھی شریک ہوں، آپ بھی شریک ہیں۔ ہر ایک کو دیکھنا چاہیے کہ کمزوری کہاں ہے۔ بلا وجہ تو نہیں چمن کی تباہیاں، کچھ باغباں ہیں برق و شرر سے ملے ہوئے۔ آج اگر ہم وہ صحابہ کرام علیہم الرضوان والا مزاج رکھتے، آج اگر امت کے پاس وہ مزاج ہوتا تو میں دیکھتا کہ کافروں کے اندر اتنی دلیری کیسے آتی۔ نعرہ تکبیر، رسالت، رسالت، حیدری، ہم اپنے نبی کے، اپنے نبی کے لبیک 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 رسول کی سزا، رسول کی سزا۔ اس لیے اگر عزت چاہتے ہو، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا اگر حضور کی تحفظ کی، حضور کی ناموس کا دفاع اگر امت نہیں کر سکتی تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا اس امت کو پھر جینے کا حق کوئی نہیں ہے۔ آج میں اور آپ مفاد کی خاطر اپنے ذاتی فائدوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اسلام سے غداری کرتے ہیں۔ مجھے بتاؤ، قبر میں جاؤ گے تو کریم آقا وہاں تشریف لائیں گے، وہاں کوئی لیڈر، کوئی جماعت آپ کے پاس نہیں آئے گی۔ اگر یہاں دنیا کے اوپر رہ کر تم نے حضور کی عزت و ناموس پہ پیرا نہ دیا تو قیامت والے دن، بلکہ قیامت تو بعد کی بات ہے، قبر میں بھی آپ کی گواہی قابل قبول نہیں ہوگی۔ اگر کریم آقا نے رخ انور پھیر لیا تو کیا جواب دو گے؟ نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکوٰۃ اچھی، مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا۔ نہ جب تک کٹ مروں شاہ بدھا کی عزت پہ، خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔ جملہ فرائض فرو ہیں، اصل الاصول بندگی استاج ور کی ہے۔ یہ جو فرض نماز پڑھ کے آئے ہو یہ فرو ہے۔ اگر میں اس شعر کی تشریح کروں تو بہت سارے لوگ ان کو یہ بات ہضم ہی نہیں ہوگی، اس لیے نمازیں بھی پڑھو، یہ فرع ہے۔ حضور کی عزت پہ پیرا دینا یہ اصل ہے، اور جو اصل کو چھوڑ دے فرع اس کو کوئی فائدہ نہیں دے سکتی۔ اس لیے اگر زندہ رہنا چاہتے ہو تو اس کی ایک ہی صورت ہے کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ نے حضور کی عزت پہ پہرا دیا، آج اگر وہی مزاج اپناؤ گے تو پھر دنیا کے اندر سر اٹھا کر جی سکتے ہو۔ مستند رستے وہی مانیں گے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گے، اور لوٹ آئے جتنے بھی فرزانے گے تابہ منظر صرف دیوانے گے۔ کی محمد سے وفات تو نے تو ہم تیرے، جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ سامعین عزیز کار، اہل علم کے اس مدلل خطاب کے بعد بات کرنا مناسب نہیں، لیکن صرف اپنی حاضری پیش کروں گا۔ آپ کی کوشش کو سلام پیش کرتا ہوں۔ چنار پریس کلب کی طرف سے ایک کال دی گئی، انجمن تاجران کے تمام دوست اس میں شامل ہیں۔ میں تمام احباب سے ملتمس ہوں، جب بھی حضور کی ناموس پر بات آئے تو ہمارا تن من دھن قربان ہے، اپنا وقت بھی دیں، خون بھی دیں۔ اگر ناموس کی بات نہ رہی تو پھر ہماری زندگی کیا ہے؟ جیسے علامہ حافظ ارشد صاحب نے بات کی ہے، عبادت کا اصل روح تو محمد عربی کی محبت ہے۔ اگر حب محمد نہیں تو پھر ہماری عبادت کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں جیسے فرض نماز کی بات ہوئی، تمام عبادات حضور کے توسط سے ہم تک پہنچی ہیں، تو اس کے بعد جب حب رسول کی بات آئے ہم کمزوری دکھائیں تو یہ میں سمجھتا ہوں ہمارے ایمان کی کمزوری ہے۔ میں تمام احباب کا جو اس میں جنہوں نے شرکت کو یقینی بنایا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ ریکویسٹ ضرور کروں گا کہ جب بھی حضور کے ناموس کی بات آئے پھر ہم اپنی تمام مصروفیات، تمام کام چھوڑ کر اپنی حاضری پیش کرنی چاہیے۔ جب ہمارے ایمان کمزور ہو گئے ہیں، بار بار ہمارے ایمان کو جھنجھوڑا جاتا ہے، میں سمجھتا ہوں انڈیا کی یہ جو ایک ناپاک سازش ہے اس کی بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور ایک بات وہ جو یقین دلاتے ہیں عالمی تو تمام عالم کفر کو کہ جب بھی حضور کی ناموس پر بات آئی تو یہ امت متحد ہے۔ انشاءاللہ یہاں سے ہی شہید پیدا ہوں گے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنی تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بات لمبی ہو گئی، پہلے بات ہو چکی ہے، صرف اپنی حاضری پیش کرنا چاہتا تھا۔ آپ کی اس کوشش کو سلام پیش کرتا ہوں، امید کرتا ہوں کہ
کہ جب नामूस पे बात आए तो फिर अपनी मसरूफियात अपने मामलात को एक तरफ रख कर अपनी हाजिरी पेश करेंगे। मैं इसी पर मैं ख़त्म करता हूँ। बहुत बड़ी इस कदर भी अल्लाह पाक हाज़रीन ने समीन ने अल्लाह ये हाज़री पेश की, इसको अपनी पाक बारगाह में कबूल फरमा। दीन हक़ पे हमें इस्तिक़ामतें अता फरमा। उम्मत मुस्तफ़ा में अल्लाह हमें मर मिटने की तौफ़ीक़ अता फरमा। इत्तिबाए मुस्तफ़ा और ग़ुलामी में मुस्तफ़ा में हमें अपनी ज़िंदगी बसर करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। अल्लाह हमारी आने वाली नस्लों को, हमारी औलादों को मोहब्बत मुस्तफ़ा में अपनी ज़िंदगी बसर करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिही। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, गुलाम हैं, गुलाम हैं, रसूल के गुलाम हैं।